बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब शरीफ अल-मेहदी फ़िल क़ुरआन मर्ज आला जहान तशय्यो हज़रत आयतुल्लाह अल-उज़्मा सैयद सादिक़ हुसैनी शिराज़ी दामज़िल्लहु की तालीफ़ शुदा कुतुब में से एक है। ये किताब दर हकीकत उन 10 क़ुरआनी आयात का मजमुआ है जो तफ़सीरन, तावीलन, तंज़ीलन, तदबीक़न या तशबीहन हज़रत इमाम मेहदी मुंतज़र अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ की अज़मत पर दलालत करते हैं। मर्ज आली क़द्र दामज़िल्लहु ने इन आयात को कुतुब आम्मा जैसे सुलेमान क़ंदूज़ी की किताब यनाबिउल मवद्दा वग़ैरह से साबित किया है कि ये तमाम आयात इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ से मुताल्लिक़ हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि अत्ताहिरीन व लअनु अला अअदाइहिम अजमईन इला यौमिद्दीन। नाज़रीन सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। मक़ाम इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम से उसी मुसलसल के साथ कि जिसके अंदर वो उन आयात को बयान किया जाएगा कुरान करीम से कि जिसमें परवरदिगार आलम के उन इरशादात को बयान किया जाएगा कि जिनके बारे में अहले सुन्नत हज़रात से रिवायात आई हैं कि ये आये या ये आयात इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम हज़रत मेहदी मुंतज़र अज्जलल्लाहु फ़रजहु शरीफ के बारे में नाजिल हुई है। और उसी के साथ साथ जिस तरह से अर्ज़ किया कि शियों के मनाबे से जो रिवायात नक़ल हुई उनको भी साथ में ही बयान किया जाएगा। उन आयात में से ये आय करीमा है कि जो सूरह बक़रा में मौजूद है। गुज़श्ता जलसे में जो सूरह बक़रा की दूसरी और तीसरी आयत थी उसके बारे में बयान किया गया था, हुदन लिल मुत्तक़ीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल ग़ैब। इस जलसे में सूरह बक़रा की 60 नंबर आयत है कि जिसके अंदर ये तज़किरा हो रहा है व इज़ इस्तस्क़ा मूसा लिक़ौमिही फ़क़ुल नज़रिब बिअसाकल हजर। जब मूसा ने अपने कौम को सैराब करने की बात की, तलब किया कि मैं अपनी कौम को सैराब करना चाहता हूँ। व इज़ इस्तस्क़ा मूसा लिक़ौमिही फ़क़ुल नज़रिब बिअसाकल हजर। तो हमने मूसा से कहा कि अगर अपनी कौम को सैराब करना चाहते हो तो क्या करो, फ़क़ुल नज़रिब बिअसाकल हजर, अपने असा से इस पत्थर के ऊपर मारो। फ़क़ुल नज़रिब बिअसाकल हजर फ़ंफ़जरत मिन्हु इस्नता अशरता ऐना। जैसे ही जनाब मूसा ने अपने असा को उस पत्थर के ऊपर मारा तो उसमें से 12 चश्मे फूटे। 12 चश्मे उस पत्थर में से फूटे। क़द अलिम कुल्लु उनासिन मशरबहुम, और सबको उनको जो मशरब था यानी जो पीने की जगह थी, जहाँ से उनकी प्यास को मिटना था। बहुत तवज्जो कीजिएगा इस जुमले के ऊपर, मशरबहुम यानी जहाँ से उनकी प्यास को मिटना था वो लोगों को पता चल गया। फ़नफ़जरत मिन्हु इस्नता अशरता ऐना, ठीक है, 12 चश्मे फूटे और जब फूटे तो उन्होंने उससे पी लिया और जो उनके पीने की जगह थी वो उनको पता चल गई। ठीक है, ये परवरदिगार आलम का इरशाद है सूरह बक़रा में 60 नंबर आयत में। यहाँ के ऊपर रिवायत नक़ल है कहाँ से, उस किताब का नाम है अल-मनाक़िबुल मिआ मिन तरीक़िल आम्मा। 100 फ़जीलतें कि जो अहले सुन्नत की तरीक़ से, अहले सुन्नत के ज़रिए से जो हम तक पहुँची हैं वो क्या हैं। ये जनाब बहुत बड़े मुहद्दिस कि जिनका नाम था सैयद हाशिम बहरानी, अपनी किताब गायतुल मराम में उन्होंने इस बात का तज़किरा फ़रमाया है और फ़रमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि से सुना गया कि एक तवील हदीस में रसूल अकरम ने बयान फ़रमाया कि मन सर्रहु लियक़्तदी बिही, अगर कोई चाहता है कि वो मेरी इक़्तिदा करे, लियक़्तदी बी, अगर कोई चाहता है कि वो मेरी इक़्तिदा करे, फ़अलैहि अन यतवल्ला विलायत अली इब्न अबी तालिब वल अइम्मत मिन ज़ुर्रियती। अगर कोई चाहता है कि वो मेरी इक़्तिदा करे तो क्या करना है उसे, फ़अलैहि, तो उसके ऊपर लाजिम यह है कि वो अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की विलायत का इक़रार करे, उनकी विलायत को कबूल करे
اور جو میری ذریت میں سے جو امام ہیں، جو مولا علی علیہ السلام کی نسل سے جو 11 امام ہیں، ان کی بھی ولایت کو وہ قبول کرے۔ جب وہ 12 اماموں کی ولایت کو مان لے گا تو کہا جائے گا کہ ہاں اس نے رسول خدا کی اقتداء کی ہے۔ فرماتے ہیں رسول اکرم فَإِنَّهُمْ خُزَّانُ عِلْمِي، کیونکہ یہ میرے علم کا خزانہ ہے۔ ٹھیک، اب آپ بہت توجہ کیجئے گا کہ یہ ابھی جو روایت نقل کر رہا ہوں آپ کی خدمت میں، یہ اہل سنت کے ذریعے سے ہم تک پہنچی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ ان کی کتاب میں ہے۔ تو رسول اکرم نے جب یہ ارشاد فرمایا تو فقام جابر بن عبداللہ الانصاری، اصحاب کے مجمع میں جب اس بات کو بیان کیا تو جابر بن عبداللہ انصاری کھڑے ہو گئے۔ فقال، اور انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ ما عدت الائمہ، یہ جو آپ اماموں کی بات کر رہے ہیں کہ علی ابن ابی طالب کی ولایت کو ماننا ہے اور جو میری ذریت میں سے جو میری نسل میں سے امام ہوں گے ان کو ماننا ہے، تو وہ کتنے ہیں؟ فقال صلی اللہ علیہ وآلہ، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ نے فرمایا کہ یا جابر، اے جابر سنو، سألتنی رحمک اللہ، تم نے مجھ سے سوال کیا خدا تم پر رحمت کرے۔ تم نے کیسا سوال کیا؟ فرماتے ہیں سألتنی عن الاسلام باجمع، تم نے پورے اسلام سے مجھ سے سوال کر لیا، یعنی پورے اسلام کے بارے میں تم نے سوال کر لیا ہے۔ بتانا یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ جو 12 امام ہیں کہ جن کا عدد، یہ جو امام ہیں کہ ائمہ کی تعداد جو تم نے بھی پوچھی ہے، یہ پورے اسلام جو ہے وہ انہی میں منحصر ہے۔ یعنی اگر کوئی 12 اماموں کے باہر آ کے کوئی بات کرتا ہے تو وہ اسلام سے خارج ہے، وہ بھی خارج ہے اور اس کی بات بھی اسلام سے خارج، اس کا اسلام سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ تو بہرحال تو رسول اکرم نے فرمایا جابر کے سوال میں کہ وعدتهم عدت العیون التي انفجرت لموسیٰ بن عمران، اماموں کی تعداد اتنی ہے کہ جتنے چشمے موسیٰ بن عمران کے لیے پھوٹے تھے، جتنے چشمے جناب موسیٰ ابن عمران علی نبینا وآلہ وعلیہ السلام کے لیے پھوٹے تھے، کہ جس طرح سے اس آیت کے اندر ذکر ہوا ہے کہ فانفجرت منہ 12 عینا، کہ ان کے لیے 12 چشمے پھوٹے تھے۔ رسول اکرم فرماتے ہیں ان کا ائمہ کی جو عدد ہے، ائمہ کی جو تعداد ہے وہ بھی اتنی ہے جتنے چشمے پھوٹے تھے۔ حین ضرب بعصاہ الحجر، کہ جب موسیٰ نے اپنے عصا سے حجر کے اوپر، پتھر کے اوپر مارا تھا تو کتنے چشمے پھوٹے تھے؟ اتنے ہی ائمہ کا عدد ہے۔ پھر خود فرماتے ہیں رسول اکرم کہ فانفجرت منہ 12 عینا، کہ اس میں سے 12 چشمے پھوٹے تھے۔ تو یہ وہ عدد ہے کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان کیا، کہ یہ عدد وہی عدد ہے کہ جو جناب موسیٰ کے پھوڑے گئے چشموں کا عدد تھا۔ یہ اہل سنت کی روایت ہے۔ آئیے اسی چیز کو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ہمارے منابع میں کہ بہار کی 36 نمبر جلد اور 263 نمبر صفحے کے اوپر یہ روایت کیسے یہ بیان کی گئی ہے۔ یہاں پہ یہ فرماتے ہیں کہ جابر نے جب پوچھا تو رسول اکرم نے فرمایا کہ اے جابر تم نے پورے اسلام کے بارے میں مجھ سے سوال کر لیا ہے، ٹھیک ہے، اور ائمہ کی جو تعداد ہے وہ اتنی ہے کہ جتنے چشمے موسیٰ کے لیے، جناب موسیٰ کے لیے پھوٹے تھے کہ جب انہوں نے اپنے عصا کو پتھر کے اوپر مارا تھا۔ یہ اہل سنت کی روایت میں یہیں تک روایت کو ختم کر دیا گیا ہے، لیکن علامہ مجلسی نے جو روایت نقل کی ہے بحار الانوار کی 36 نمبر جلد کے 263 نمبر صفحے پر، علامہ مجلسی نے اسی روایت کو اور آگے بڑھایا کہ خود رسول اکرم نے فرمایا فَالْأَئِمَّةُ یا جابر اولہم علی بن ابی طالب، پہلے امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام ہیں، وآخرہم القائم علیہ السلام، اور جو آخری ہیں وہ امام زمانہ علیہ السلام ہے۔ تو یہ آیت امام زمانہ علیہ السلام سے مرتبط ہے، اور یہ اہل سنت کی کتابوں میں اس آیت کا تذکرہ جو ہے وہ ہم کو ملتا ہے۔ اس آیت کے ذکر میں روایات اہل سنت کی کتابوں میں ملتی ہیں، کہ جس طرح سے میں نے ان روایات کو مکمل کیا اپنی اہل شیعہ کی کتابوں سے۔ اور انشاءاللہ اس کے بارے میں ایک چھوٹا سا تکملہ اور ہے کہ جو اگلے تسلسل میں انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پیش کریں گے۔ وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین۔